अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करम, मैं हूं आपका होस्ट आयाज़म। नाज़रीन करम, एक तरफ तो इमरान खान के मुकदमात की डबल सेंचुरी कंप्लीट कर दी गई है, 5 मजीद मुकदमात में इमरान खान को नामजद कर दिया गया और मुकदमात हो गए 200। और दूसरी तरफ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने यह ऐलान कर दिया कि पाकिस्तान में इलेक्शन होने के लिए जा रहे हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी यह ऐलान कर दिया कि हम किस किस खिलाड़ी को इलेक्शन में उतारने के लिए जा रहे हैं, कितने वकला हमारे इलेक्शन के अंदर हिस्सा लेंगे और जेल से कौन कौन इलेक्शन लड़ेगा, ये सारी तफसीलात आपके साथ शेयर करने के लिए जा रहा हूं। सबसे पहले नंबर पे तो मैं आपको यह बता दूं कि इमरान खान के जो मुकदमात थे वो तकरीबन अब 200 हो गए हैं। 5 मजीद मुकदमात में इमरान खान को नामजद कर दिया गया और उसके अलावा डॉक्टर यास्मीन राशिद साहबा जो है उनको तकरीबन 11 मुकदमात में मजीद नामजद कर दिया गया। उनको लाहौर एटीसी अदालत में पेश किया गया। उन्होंने साफियों के साथ गुफ्तगू की और गुफ्तगू के अंदर उन्होंने कहा कि जितने मुकदमात ये कर सकते हैं ये मुकदमात कर दें, लेकिन प्रेस कॉन्फ्रेंस मैं नहीं करूंगी। अगर ये चाहते हैं कि मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करूं तो मेरी मुश्किलात खत्म हो जाएंगी। जिस तरीके से शेख रशीद साहब की जो हवेली है उसको दोबारा ओपन कर दिया, अदालत ने हुक्म दे दिया, उन्होंने इंटरव्यू दिया, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उनकी हवेली ओपन हो गई, तो उन्होंने कहा जी हम मुकदमा तो और कर दें, मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करूंगी। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह भी ऐलान किया कि डॉक्टर यास्मीन राशिद, एजाज चौधरी, मियां महमूद रशीद और उमर सरफराज चीमा ये लोग जेल से इलेक्शन लड़ेंगे। अब यहां पे एक और भी बड़ी अहम चीज है, वो ये है कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का जो निशान है वो वापस लिया जा रहा है या नहीं लिया जा रहा, उसके ऊपर भी मैं आपको आज अपडेट दूंगा। और इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ और कारकुनान हैं जो कि जेलों के अंदर हैं, उनमें सनम जवेद, तैयबा राजा, आलिया हमजा और कुछ लोग हैं। इनको जेल के अंदर से इलेक्शन लड़वाया जाएगा अगर इनकी जमानत ना मिली या अगर इनको रिहाई ना मिली, या अगर रिहाई मिलती और दोबारा गिरफ्तार कर लिया जाता है तो तहरीक इंसाफ ने यह प्लान बना रखा कि इनको जेल के अंदर से इलेक्शन लड़वाया जाएगा। और ये वो सीटें हैं कि इनको किसी के भी मुकाबले में खड़ा करेंगे और ये सीटें सीधी सीधी जीत जाएंगे। लाहौर के अंदर खड़ा करें, कराची के अंदर खड़ा करें, रावलपिंडी में खड़ा करें, इस्लामाबाद में खड़ा करें, सियालकोट में, गुजरांवाला में, पाकिस्तान के बड़े शहरों में जहां मर्जी खड़ा करें, आराम से लोग सीटें जीत जाएंगे। और उसके अलावा एक और अहम खबर मैं आपको दे दूं कि इस वक्त जब इलेक्शन कमीशन ने यह कह दिया कि हम इलेक्शन करवाने के लिए जा रहे हैं, गालिबन जनवरी का आखिरी हफ्ता या फरवरी का पहला हफ्ता इसके अंदर इलेक्शन होने के लिए जा रहे हैं, जो अभी फिजा बनी हुई है। अब सबसे बड़ा मसला यह है सारी सियासी पार्टियों के लिए कि पाकिस्तान में इस वक्त जो नौजवान वोटर है वो बहुत ज्यादा एक्टिव है और वो वोटर 90 से 95% किसकी तरफ है, वो इमरान खान की तरफ है। सारी पार्टियों ने बड़ा जोर लगाया, मियां साहब वापस आए, मीनार पाकिस्तान पर जलसा किया, कोशिश की यह बताने की कि नहीं जी हमारी मकबूलियत अभी भी है, और वहां पे लाहौरिये बिल्कुल भी नहीं आए। तहरीक इस्तेकाम पाकिस्तान इस्तेकाम पार्टी जो है उन्होंने जलसा किया, लोग किराए के ऊपर लेके लोगों के चेहरे बता रहे थे। इवन कि ये मैं आपको एक खातून की ये तस्वीर दिखाता हूं, इनका इंटरव्यू किया गया, नया पाकिस्तान के रिपोर्टर थे, उन्होंने इनका इंटरव्यू किया और उन्होंने बताया जी मैं तो अपने मोहल्ले से भी काफी औरतों को लेके आई हूं और हमें यह कहा गया था कि आपको पैसे देंगे, लेकिन जो पैसे हैं वो हमें नहीं दिए गए। एतजाज अहसन ने 2 बातें की बड़ी अहम, वो भी मैं आपके साथ शेयर करने के लिए जा रहा हूं। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ को बादशाह सलामत के तौर पर वापस लाया गया है, जो कुछ नवाज शरीफ को मिला है वो किसी और को नहीं मिल सकता। नैब ऑर्डिनेंस वफाकी कानून है लेकिन सजाएं माफ कर रही है सूबाई हुकूमत। नवाज शरीफ उस वक्त मुजरम थे जो उन्हें आईजी डीआईजी सलूट मार रहे थे। बरतानिया में हाई कमिश्नर एक सजा याफ्ता से मुलाकात भी कर रहे थे। मजीद उन्होंने साइफर केस के बारे में बड़ी अहम बात की। उन्होंने कहा कि बहुत सोच समझ कर कह रहा हूं कि साइफर केस इंतहाई बेहुदा केस है। इस पर लिखी इबारत है कि एक अमेरिकी ने पैगाम दिया कि अपने प्राइम मिनिस्टर को हटा दो, तो इसमें कौन सा सीक्रेट एक्ट है? किसी किस्म का कोई सीक्रेट नहीं है। वजीर आजम मुल्क की वो वाहिद शख्सियत होती है कि जो अपनी कौम को बता सकती है कि जी फलां मुल्क ने हमें यह कहा, फलां मुल्क ने हमें यह कहा, फलां मुल्क हमें धमकियां दे रहा, फलां मुल्क हमसे दोस्ती करना चाहता है, फलां मुल्क हमसे बिजनेस बड़ा अच्छा करना चाहता है, फलां मुल्क पाकिस्तान में आके इंडस्ट्री लगाना चाहता है। वजीर आजम तो बता सकता है, लेकिन हमने क्या किया, अमेरिका ने कहा हटा दो तो हमने कहा महाराज हमने सिर्फ हटाया ही नहीं, हमने पिंजरे में भी बंद कर दिया है। ये उन्होंने बात की है। जुनैद सलीम ने एक बड़ी अहम बात की है। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ दूर दूर तक इस सिस्टम को अपने काबू करने में कामयाब होते हुए नजर नहीं आ रहे, क्योंकि जिसको हराना मकसूद है उसकी मकबूलियत 7वें आसमान को छू रही है, लेकिन जिसे तैयार किया जा रहा है उसके करीब करीब भी नहीं है, बल्कि उल्टा वो आवाम में गैज़ो गज़ब का शिकार होते नजर आ रहे हैं।
ایک طرف مقبولیت کی انتہا ہے اور دوسری طرف نفرت کی انتہا. اب ذرا غور کریں, ایک طرف مقبولیت کی انتہا ہے اور دوسری طرف نفرت کی انتہا ہے. یعنی کہ ایک طرف تو لوگ جوک در جوک عمران خان کے پیچھے کھڑے ہونے کو تیار ہیں, اسپیشلی ینگسٹر. اور میری بات یاد رکھیے گا, یہ میں پاکستان کی بات نہیں کر رہا, آپ دنیا کی تاریخ اٹھا کر دیکھیں, آپ جو دنیا میں تحریکیں چلی ہیں ان تحریکوں کو اٹھا کر دیکھیں, جس تحریک میں آپ کو نوجوان زیادہ ملیں گے وہ تحریک ایک تو چلی بڑے جوش سے ہے اور دوسری وہ تحریکیں کامیاب ہوئی ہیں. اور کچھ اسی طرح کی چیزیں جو ہے پاکستان کے اندر بھی ہوتی ہوئی ہمیں نظر آ رہی ہیں. اور دوسری طرف جو استحکام پاکستان پارٹی ہے, ان کی یہ خواہش ہے کہ کسی طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کو آؤٹ کر دیا جائے تاکہ ہمیں جو ہے وہ ووٹ ملے. اور اس چیز کی جو خواہش ہے اس بات کی, وہ ہاشم ڈوگر صاحب نے ماریا میمن کے شو میں کی. انہوں نے کہا کہ اگر پی ٹی آئی الیکشن میں آتی ہے تو ہمارا ووٹ تقسیم ہوگا, کیونکہ ہم نے تو نون لیگ کے ووٹ نہیں لینے, ہمارا ووٹ تو وہی ہے جو پی ٹی آئی کا ہے, اس لیے پی ٹی آئی کا بیلٹ پیپر پر نہ ہونا ہمیں سوٹ کرتا ہے. یعنی کہ بلے کا نشان بیلٹ پیپر پر نہ ہونا ہمیں سوٹ کرتا ہے. یہاں پر ایک بات میں آپ کو بتاتا چلوں, یہ صرف باتیں ہیں جو استحکام پاکستان پارٹی کر رہی ہے, گراؤنڈ ریالٹی کا اس سے دور دور تک کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے. یہ جس دن الیکشن ہوگا آپ کو پتہ لگ جائے گا. اور اگر عمران خان سے بلے کا نشان واپس لیا جاتا ہے, تحریک انصاف پر پابندی لگائی جاتی ہے, الیکشن میں حصہ نہیں لینے دیا جاتا, تو آپ یقین کریں یہ وہی حساب ہوگا جیسے ایک بندے کا ہاتھ پاؤں باندھ دیے, منہ بھی آپ نے باندھ دیا. یہ ارشاد بھٹی نے اس کے اوپر ایک بڑی اہم بات کی ہے. انہوں نے کہا کہ اگر ایک ٹیم کے ہاتھ پاؤں باندھ کر منہ پر ٹیپ لگا کر اس کے مد مقابل ٹیم کو سرکاری طاقت کی مدد سے مقابلہ کرایا جائے تو لوگ دیکھنا پسند نہیں کرتے, نتیجہ کیسے کوئی قبول کرے گا؟ کہ آپ نے دو ٹیمیں بنائی ہیں, ایک ٹیم کو پوری مدد ہے, سرکاری سپورٹ حاصل ہے, دوسری کا آپ نے منہ بند کر دیا, ہاتھ باندھ دیے, پاؤں باندھ دیے, سب کچھ کر دیا. تو انہوں نے کہا کہ جب اس طرح کر کے میچ کروایا جائے گا نا تو ایسے میچ کو تو لوگ دیکھنا بھی پسند نہیں کرتے, رزلٹ نتیجہ قبول کرنا تو بڑی دور کی بات ہے. میں اس کی ایک چھوٹی سی مثال آپ کو دیتا ہوں. مثال کے طور پہ دو ملک ابھی دیکھیں ورلڈ کپ ہو رہا ہے انڈیا کے اندر, اب دو ملک ہیں مثال کے طور پہ وہ فائنل کے اندر چلے جاتے ہیں, تو پتہ ہے وہ کون سے میچز ہیں جن کو دنیا کے اندر بہت زیادہ دیکھا جاتا ہے, جو آخری بال تک جاتے ہیں, جن کا پتہ ہوتا ہے کہ بھائی لیول پلینگ فیلڈ ہے, ٹیمیں برابر ہیں, دونوں فائٹ کر رہی ہیں, آخری بال تک میچ جائے گا اور وہ لوگ دیکھتے ہیں. لیکن جب پتہ ہو کہ ایک ٹیم نے سکور ہی جو ہے وہ 500 450 کر دیا, دوسری ٹیم 130 پہ بک ہو رہی ہے, میچ تو بھائی کوئی نہیں دیکھتا. یا ایک ٹیم جو ہے وہ اس نے سکور ہی 150 کیا تو دوسری ٹیم تو آرام سے بنا لے گی, تو میچ کوئی نہیں دیکھتا. یہ میں نے تھوڑی سی سمجھانے کی آپ کو کوشش کی ہے. تو وہ لوگ جو یہ سوچتے ہیں کہ یہ اس طریقے سے میچ لوگ دیکھیں گے یا نتیجہ قبول کریں گے, تو عارف حمید بھٹی نے کہا کہ اس طرح کے میچز کو تو لوگ دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتے, نتیجہ قبول کرنا تو بڑی دور کی بات ہے. اب دیکھنا یہ ہے جو سب سے اہم سوال ہے کہ کیا پاکستان تحریک انصاف کو الیکشن میں حصہ لینے کی اجازت دی جائے گی یا نہیں دی جائے گی. عمران خان باہر آتے ہیں یا نہیں آتے, آپ یقین کریں کسی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑے گا. بلکہ میں تو یہ سوچتا ہوں کہ اگر عمران خان جیل میں رہتے ہیں تو ووٹ زیادہ پڑے گا. آپ دیکھ لیجئے گا, شاید ابھی لوگوں کو بات سمجھ نہ آئے, لیکن اگر خان جیل میں ہوا اور الیکشن ہوئے اور بیلٹ پیپر پر بلے کا نشان ہوا تو پاکستان کی تاریخ کے بڑے بڑے برج آپ کو الٹتے ہوئے نظر آئیں گے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد, پاکستان کے عوام اور پاکستان کے ادارے پائندہ باد.